बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक तो आज सबसे पहले बात करेंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया है। मुझे नहीं समझ आती कि वो क्या कैसे ऐसी बातें कर लेते हैं कि ये समझते हैं कि लोगों को कुछ मालूम नहीं है। अजीब व गरीब बातें करते हैं। अब आप उनका बयान सुने कि न्याजी अगर 300 अरब ले आता तो मुझे IMF की मिन्नतें ना करना पड़ती। ये जनाब उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए कहा है, और कहा है कि न्याजी कहता था 3 माह में 300 अरब डॉलर बाहर से लाऊंगा। तो जनाब वाली इमरान खान साहब ने कैसे ये लाने थे डॉलर्स? आपने अपने केसेस माफ़ करवा लिए, जरदारी साहब के केसेस माफ़ हो रहे हैं, 2 ख़ानदानों ने और जितने लोग आपके साथ हुकूमतों में बैठे हैं सब ने तो अपने केसेस माफ़ करवा लिए हैं। नैब के हो, मनी लॉन्ड्रिंग के हो, सिर्फ 11 अरब रुपया तो आपका एक केस में गया है, और बाकी सारा कुछ आप समझते हैं लोगों को मालूम ही नहीं है कुछ। कैसी मज़ाक खेज बातें करते हैं आप तो अपना मजाक तो खुद बनवाते हैं। कहते हैं जी जहाँ पर जाओ वो कहते हैं शहबाज शरीफ मांगने आ गया। वो इसलिए कहते हैं आप मांगने आ गए क्योंकि आपके सबके पैसे बाहर पड़े हैं, अरबों डॉलर आप 2 ख़ानदानों के बाहर पड़े हैं, और वो कैसे आपको पैसे दे दे। आप पर तो आपके भाई साहब नहीं इतबार करने के लिए तैयार। वो आपकी 1.5 साल हो गया हुकूमत को, वो अभी तक नहीं आए। क्या कि आप पर एतबार नहीं है उनको कि कहीं आप दगा ना दे जाएं। और ज़राए बता रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब को ये मालूम है कि कहीं ना कहीं उनके ख़िलाफ़ साजिश ना हो जाए। ये इक़्तिदार जो है बड़ों बड़ों को लालच में अंधा कर देता है, और मियां नवाज शरीफ मुकम्मल इत्मीनान करने के लिए तैयार नहीं। और आप देखें कि मरीम नवाज साहिबा भी खामोश हैं, बल्कि वो पाकिस्तान से बाहर है। इतलात तो ये हैं कि वो भी पाकिस्तान नहीं आई। इसका मतलब है कि कोई प्लान ऐसा है जिस पर उनको शक व शुबहात है, लेकिन ये चूँकि बताते नहीं हैं। ये कहते हैं कि भाई ये बात हमारी ओपन ना हो, लेकिन ये बात भी तय है कि ये उनको इत्मीनान होता तो उनके अपने भाई की हुकूमत थी, उनकी अपनी जमात की हुकूमत थी, वो कब के आ चुके होते। अभी तक तो वो इसलिए नहीं आ पा रहे कि वो चाह रहे हैं कि मुझे मुकम्मल 100% जब तक यकीन ना हो जाए उस वक्त तक मैं पाकिस्तान ना जाऊं। इसी वाले से आप देख लें कि मरीम बीबी भी जो है वो खामोश हैं, मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। और दूसरी जानिब इमरान खान पर ने वैसे बयानिया जो साइफर का था वो दोबारा ज़बरदस्त किया, दोबारा तोशाखाना बहुत तेज़ किया जा रहा है। और जो दिलावर साहब हैं जिनके वाले से बातचीत हो रही है, उनके बारे में ये भी आया है कि उनके जो रिश्तेदार हैं उनकी हाउसिंग सोसाइटी जो है उसकी अप्रूवल मिल चुकी है। और ये मुझे समझ नहीं आती एक बात कि एक बंदा हाजिर सर्विस भी रहता है, फिर रिटायर्ड होने के बाद भी उनको नवाजा जाता है, तो फिर कैसे आपके नौजवान नस्ल जो है वो एतमाद करेगी कि आपके मुल्क में उसको जॉब मिलेंगी। इधर से बंदा ब्यूरोक्रेसी से रिटायर्ड होता है, पता चलता है फिर दोबारा रख लिया गया है उसे। तमाम अदारों के में ऐसे है, तमाम अदारों के मामला है, जहाँ से भी लोग बड़े रिटायर्ड होते हैं वो आगे जाके प्राइवेट अदारों में या सरकारी इदारों में फिर बैठ जाते हैं। 2-2 3-3 साल के लिए सियासी भर्तियाँ करके उनके ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है। क्यों नहीं आप नौजवानों को वो देते जॉब्स उनकी जगह? क्या इनको सुरखाब के पर लगे हुए हैं? पूरी दुनिया में सबसे पहले नौजवानों को तरजीह दी जाती है ताकि जो फ्रेश ब्रेन होता है वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा देता है कौम को। और फ्रेश जो ब्रेन है वो हमारा बाहर जा रहा है, वो कोशिश कर रहे हैं हम किसी तरीके से इस मुल्क से निकलें। यही वजह है कि ये नाकस पॉलिसियाँ कि हर अदारे पे अपना बंदा बिठा के रखो और उसे नवाजते रहो ताकि हमारी चोरी चकारी जो कुछ हम गलत करते हैं वो छुपा रहे। और दूसरी जानिब इमरान खान पर जो अपनी गिरफ्तारी का ड्रामा रचाने का इल्ज़ाम था उसको मज़ाक़ खेज़ करार दे दिया है अदालत ने। और रावलपिंडी एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने जो है वो उसके बारे में तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। ये कहते थे कि इमरान खान ने खुद अपनी गिरफ्तारी का वो ड्रामा रचाया और ये 9 मई का वाक़या हुआ। ये कैसे ऐसे ढिठाई के साथ, ऐसे बेशर्मी के साथ आके आप ये बातें करते हैं कि ये इन्होंने खुद किया, हुकूमत आपकी, गिरफ्तार करने वाले आप, सारा कुछ आपने किया। और अब जो आप हरकतें कर रहे हैं किसी न किसी तरीके से आप देख लें, जितने सियासी कारकुन पकड़े हैं उनका ट्रायल अभी तक शुरू नहीं हुआ, लेकिन उनको रगड़ा लगा रहे हैं ये मुकम्मल तौर पर। और दूसरी जानिब आप देख लें कि बारिशें जो हैं
انہوں نے تباہی مچائی ہوئی ہے۔ 26 جولائی تک شدید بارشیں، NDMA نے الرٹ جاری کر دیا ہے، اور جو لاہور، پنجاب میں اور KPK میں جو بارشیں ہوئی ہیں اس کا شدید ترین نقصان ہوا ہے۔ پنجاب میں موسلادھار بارش کے باعث متعدد افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرتی رہیں آج، اور گھروں تک میں پانی داخل ہو گیا۔ لوگ بالٹیاں پکڑ کر گھروں سے پانی باہر نکال رہے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ ہمارے جو نگران سیٹ اپ ہم پر مسلط کیا گیا ہے ان کی کارکردگی صرف فوٹو سیشن تک ہے۔ آج صبح سے یہ خبریں چل رہی تھی کہ جنرل ہاسپٹل میں بھی آپریشن کے دوران جو ہے وہ پانی داخل ہو چکا تھا، جنریٹر بند ہو گئے تھے۔ اس طرح مختلف اسپتالوں میں اطلاعات تھی، ورنہ آپ دیکھ لیں پورا پچھلا ہفتہ ہمارے نگران وزیر اعلیٰ صاحب جناب وہ فوٹو سیشن ضرور کرواتے رہے، جا کے فلاں اسپتال میں فلاں مریض کی عیادت کی، فلاں اسپتال میں مریضوں کی عیادت کی، اور جب اپنا سامنے کارکردگی آتی ہے تو وہ صفر ہے۔ یہ فوٹو سیشن، یہ جناب شہباز شریف صاحب کا دیا ہوا تحفہ ہے، فوٹو سیشن جو آج ہو رہا ہے، اور یہی اصل وجہ ہے کہ گراؤنڈ پہ کارکردگی کوئی نہیں ہوتی۔ فوٹو سیشن اور اپنے تھوبڑے جو ہے نا وہ میڈیا پہ لگانے کے لیے وہ ہم نے کیے ہوئے ہیں کہ ہماری تشہیر ہو کہ ہم نے جناب یہ کیا۔ یہ کوئی اگر آپ کام بھی کریں تو کوئی قوم پہ احسان نہیں کر رہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ قوم کے آپ خادم ہیں، دنیا میں یہ تمام لوگوں کو خدمت گزار سمجھا تھا، آپ قوم کے ٹیکس کے پیسوں سے پلتے ہیں، لیکن یہاں پر الٹ صاحب ہے۔ یہاں پر قوم کو جواب دہ ہونے کے بجائے یہ قوم ان کو جواب دہ ہوئی پڑی ہے۔ راتوں رات بجلی کی وارداتیں، میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی بتایا کہ یونٹس مہنگے، یہ اب 50 سے اوپر آپ کا معاملہ یونٹ کا گھریلو بجلی کا جانے والا ہے ٹیکسز ڈال کر۔ یہ پتہ نہیں قوم کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہتے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ اور اوپر سے آپ نے دیکھا ہے کہ KPK میں بھی بارشوں سے 4 افراد جہاں بھاگ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہاں پر بھی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے خطے میں اس ٹائم جو ہے بارشوں کی وجہ سے قحط بن رہا ہے۔ زیادہ بارشوں کی وجہ سے فصلیں نہیں ہوں گی، کیونکہ بارشیں بے وقت اور بے موسمی بارشیں ہوئی ہیں۔ اس کی وجہ سے بھارت نے چاول پر ایکسپورٹ کرنے پر پابندی لگا دی ہے، اور خوراک کو وہ ایکسپورٹ، اور ہمارے ہاں کوئی منصوبہ بندی ابھی تک نہیں ہے۔ پوری دنیا میں، یہ میں بارہا دفعہ اپنے ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ پوری دنیا جب بھی کوئی الرٹ جاری ہوتا ہے تو اس کے بارے میں پلاننگ کرنی شروع کرتی ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو کیسے بچانا ہے۔ پاکستان نے صرف ایک مرتبہ یہ کام کیا کہ اپنے لوگوں کو کیسے بچانا ہے، وہ ہے کرونا کے دنوں میں، اور وہ بھی خوش قسمتی سے تحریک انصاف کی حکومت تھی، اور اس کو عمران خان صاحب دیکھ رہے تھے، اور عمران خان صاحب کو ان سب نے دباؤ ڈالا تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ مکمل لاک ڈاؤن کر دیں تاکہ بٹا ہی بیٹھ جائے، لوگ بھوکے مر جائیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے وہ پالیسی اپنائی کہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف گئے، جہاں پر زیادہ کیسز آتے تھے ان علاقوں کو آپ نے ان لوگوں کو وہاں پر سمارٹ لاک ڈاؤن کیا۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ دیہڑی دار جو بندہ تھا وہ سروائیو کر گیا اور انڈسٹری چلتی رہی، اور اسی کی وجہ سے کیونکہ دنیا میں انڈسٹری بند تھی، اور عمران خان صاحب کی یہ پالیسی جو ہے وہ اوپر لے گئی انڈسٹری کو، جو آپ کے لوگ تھے، اور انڈسٹری کو بجلی جو ہے وہ مناسب ریٹ پر مل رہی تھی، گیس مناسب ریٹ پر مل رہی تھی، اور ایکسپورٹ آپ کی بڑھنا شروع ہو گئی۔ اور دوسری وجہ یہ تھی کہ ڈالر کا اوپن مارکیٹ میں اور انٹر مارکیٹ میں جو ہے ریٹ تقریباً سیم تھا، اور لوگ لیگل چینل کے ذریعے پیسے بھیج رہے تھے۔ انہوں نے ستیہ ناش کر کے رکھ دیا اور کہہ رہے ہیں جی نیازی صاحب نے جو ہے نا وہ 300 ارب ڈالر لے آتے تو مجھے مانگنا نہ پڑتا۔ بھائی اپنے پیسے تو لے کر آئے ہیں آپ نے کب تک قوم کو ٹھگ کی بتی کے پیچھے لگائی رکھنا ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو اگلے 10 دن ہیں وہ انتہائی اہم ہے۔ یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی حکومت جانے سے پہلے عمران خان نااہل اور جیل میں ہوں، لیکن ایک پلان انسان بناتا ہے، ایک اللہ تعالیٰ بناتا ہے۔ ہر ہمیشہ یاد رکھیں پورا وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ یہ اپنی طور پر پوری کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو الیکشن سے باہر رکھ کر تو ہم الیکشن لڑیں، لیکن اگر یہ رکھ بھی لیں باہر تو پھر بھی یہ نہیں جیت پائیں گے۔ یہ انہی کے اپنے کرائے ہوئے سروے انہیں بتا رہے ہیں۔ عبرتناک شکست ہے۔ بس یہ اب یہ ڈرامے بازی کر رہے ہیں کہ نیازی یہ لے آتے وہ لے آتے، اور بھائی کیا لے آتے؟ آپ کے سامنے ہے، آپ کی نگران سیٹ اپ آپ نے لگائے، KPK کی پولیس کا بھی بڑا غرق کر دیا۔ وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک بہترین پولیس بن چکی تھی،
लेकिन अब वो भी कह रहे हैं कि सियासी बुनियादों पर उन्हें इस्तेमाल किया जा रहा है। ये एक रोल मॉडल सेट किया था इमरान खान साहब ने, इन्होंने आके उसका तो सत्यानाश किया, मुल्क को आप 50-60 साल पीछे ले गए हैं। और अब अगर इमरान खान साहब दोबारा आते भी हैं तो ये लोगों की खाम ख्याली है कि वो चंद दिनों में ठीक कर लेंगे। ये मामला तब 3-4 साल में जाके रूटीन में आएंगे, ये आप याद रखें। क्योंकि जितना बेड़ा करके इन्होंने कर दिया है और जो बरूदी सुरंगें इन्होंने बिछा दी हैं, जिस तरह इन्होंने रेट्स बढ़ा दिए हैं बिजली वगैरह के, वो अब आपके सामने हैं। इनको सबको रिस्ट्रक्चर करना पड़ेगा, इस सारे गंद को साफ करके। तो फिर जो इन्होंने बर्तियां सियासी ऊपर बिठा दी हैं, अपने मनपसंद लोग जिनकी कारकर्दगी सिफर है, हर अदारा दूसरे दायरे वाला काम कर रहा है, अपने दायरे का काम नहीं कर रहा। ये हमारी हालत बन चुकी है। इसके अलावा यही है कि हर अदारा अपना काम करे, और ये ब्यूरोक्रेसी जो है, इसको जो आपने गरीब मुल्क होने के बावजूद, मैंने पिछले व्लॉग में बताया कि जो गाड़ियों को इन्होंने अब तोहफा दे रहे हैं, जो ब्यूरोक्रेसी को, टॉप ब्यूरोक्रेसी को, ये क्या है? क्या उनसे पुरानी गाड़ियों में सफ़र नहीं होता? कौम भूखी मर रही है और आप गिनती के लोगों को जो है वो नवाज रहे हैं। यही इनका तरीकाकार रहा है, ताकि जो है हम जब निगरान सेटअप में जाएं, जब इलेक्शन में जाएं, तो ये लोग इनके लिए वारदातें करें। सिर्फ असल मकसद ये है। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।